आजाद का मसला। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इज़हार, शहरियों से पुरअमन रहने की अपील, नाखुशगवार वाक़यात की शफ़ाफ़ तहक़ीक़ात और मुतासरा ख़ानदानों तक फ़ौरी इमदाद पहुँचाने का हुक्म। वज़ीर-ए-आज़म का हुकूमती सतह पर मसले के पुरअमन हल के लिए मुज़ाकराती कमेटी की तौसी का फ़ैसला। कमेटी में सेनेटर राना सनाउल्लाह, वफ़ाक़ी वज़रा सरदार यूसुफ, एहसन इकबाल, साबिक़ सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर मसूद खान और कमरजान कायरा को शामिल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म की मुज़ाकराती कमेटी को फ़ौरन मसाइल हल करने की हिदायत। आज़ाद कश्मीर में मुसल्लह मुज़ाहिरीन के पुलिस एहलकारों पर बिला इश्तियाल फायरिंग, 3 पुलिस एहलकारों समेत 9 अफराद जाँ बहक। दीरकोट और डडियाल के इलाकों में फायरिंग की गई। शहीद कांस्टेबल खुर्शीद और कांस्टेबल जमील का ताल्लुक बाग से, पुलिस कांस्टेबल ताहिर रफीक शहीद का ताल्लुक मुजफ्फराबाद से है। वज़ीर पार्लिमानी उमूर तारिक फजल चौधरी का कहना है कि अवामी एक्शन कमेटी ने पुरअमन एहतजाज की कॉल दी थी। पुरअमन एहतजाज की बजाय तशद्दुद का रास्ता इख्तियार किया गया। मसाइल के हल के लिए वज़ीर-ए-आज़म ने कमेटी तश्कील दी थी। वज़ीर-ए-आज़म ने मेरी ड्यूटी लगाई कि मुज़ाकरात करें। अवामी एक्शन कमेटी के 90% मुतालिबात मान लिए थे। 2 मुतालिबात के लिए आईनी तरमीम करना ज़रूरी है। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने कहा कि एक्शन कमेटी को फिर मुज़ाकरात की दावत देते हैं। तनाज़ात का हल हमेशा मुज़ाकरात से निकलता है, तशद्दुद से नहीं। तशद्दुद का रास्ता अपनाना गैर मुल्की एजेंडे की तकमील के मुतरादिफ होगा। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की समूद फ्लोटेला पर इसराइली अफवाज के बुज़दिलाना हमले की मज़म्मत। कहा कि इसराइली अफवाज ने 450 से ज़ायद इमदादी कारकुनों को गैर कानूनी तौर पर हिरासत में लिया। कारकुनान का वाहिद जुर्म यह था कि मज़लूम फ़लस्तीनी आवाम के लिए इमदाद ले जा रहे थे। पाकिस्तान कारकुनान की फ़ौरी रिहाई और इमदाद की बिलातातुल तरसील का मुतालबा करता है। इसराइली जुर्म को फ़ौरी तौर पर रोकना ही वक्त का बड़ा तकाज़ा है। इसराइली फ़ौज ने गज़ा के महसूर आवाम के लिए इमदाद ले जाने वाले ग्लोबल स्मूथ फ्लोटेला पर धावा बोल दिया। खबर एजेंसी के मुताबिक इस काफ़िले की कश्तियों पर 500 से ज़ायद अफराद सवार हैं, जिनमें पाकिस्तान के साबिक़ सेनेटर मुश्ताक अहमद भी शामिल हैं। तर्जमान फ्लोटेला के मुताबिक इमदादी कश्तियों को खुले समुद्र में इसराइली फ़ौज ने घेर लिया और सख्त मज़ाहमत का सामना किया। इसराइली फ़ौज ने बाज़ कश्तियों का इंटरनेट कनेक्शन भी मुनक़ता कर दिया। तहम चंद कश्तियों से अब भी वीडियोज़ मौसूल हो रही हैं, जिनमें इसराइली एहलकारों की कार्रवाइयाँ देखी जा सकती हैं। तर्जमान ने मज़ीद कहा कि फ्लोटेला के शुरका पुरअमन हैं और इनका मकसद सिर्फ इंसानी बुनियादों पर इमदाद पहुँचाना है। तहम इसराइली अफवाज की मुदाखलत ने न सिर्फ इस मिशन को खतरे में डाल दिया, बल्कि बैनुल अक़वामी क़वानीन की भी खुली खिलाफ वर्जी की है। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि गज़ा फ्लोटेला मिशन कानूनी है, इसराइल को मुदाखलत का हक नहीं है। इसराइल बहरी जहाज़ों को गज़ा जाने से ना रोके। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने कहा कि अगर इसराइल ने फ्लोटेला के खिलाफ कोई कार्रवाई की तो वो सरासर गैर कानूनी होगी। ग्लोबल स्मूथ फ्लोटेला पर इसराइली हमलों के खिलाफ दुनिया भर में मुजाहरे। जर्मनी, इटली, बेल्जियम और यूनान में आवाम सड़कों पर निकल आए। तुर्की में भी हज़ारों अफराद का मुजाहरा। मुजाहरीन का कारकुनान की फौरी रिहाई और गज़ा में इमदाद की बिलातातुल तरसील का मुतालिबा। नॉर्थ कराची में सिंध गवर्नमेंट अस्पताल के करीब झुग्गियों में अचानक आग भड़क उठी। फायर ब्रिगेड की 4 गाड़ियां जाए वक़ुआ पर पहुंच गईं। आग बुझाने में मसरूफ़ हैं। हुकाम का कहना है कि आग पर जल्द काबू पाने की कोशिशें जारी हैं, ताहम अभी तक आग लगने की वजह मालूम नहीं हो सकी। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का ईरानी हम मनसब अब्बास इराक़ची से टेलीफोनिक राबिता। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अल यमीन गंडापुर और अलीमा खान के दरमियान चपकलिश शिद्दत इख्तियार कर गई। पार्टी क़यादत तकसीम का शिकार। कई रहनुमाओं का मौजूदा सूरत हाल में खुद को अलग रखने का फैसला। अल यमीन और अलीमा खान के बयानात का बानी चेयरमैन ने नोटिस ले लिया। पीटीआई क़यादत ने अल यमीन गंडापुर के बयान को ज़ाती करार दे दिया। बैरिस्टर गौहर का कहना है कि अल यमीन का बयान पार्टी पॉलिसी नहीं। अल यमीन ने इल्ज़ाम आयद किया पेशावर जलसे की बदमज़गी की जिम्मेदार अलीमा खान थीं। आकिबुल्ला और फैसल तरकई अलीमा खान से राबते में थे। अफसोसनाक वाक़े के बाद अल यमीन गंडापुर ने बानी चेयरमैन से मुलाकात का फैसला किया। बानी पीटीआई ने आज अल यमीन गंडापुर को मुलाकात के लिए बुला लिया। अलीमा खान और अल यमीन को मजीद बयानबाजी से रोक दिया। अगर मुझसे मुलाकात न हो सकी तो 4 नए कोऑर्डिनेटर्स फैसला करेंगे। बानी तहरीक इंसाफ ने 4 रुकनी कमेटी को सियासी फैसलों का भी इख्तियार दे दिया। 4 रुकनी कमेटी में बैरिस्टर गौहर, सलमान, अकरम राजा, हामिद खान और सेनेटर अली जफर शामिल।
توشخانہ 2 کیس کی آج ہونے والی سماعت منسوخ، اگلی تاریخ آج اسلام آباد جوڈیشل کمپلیکس میں دی جائے گی۔ عدالت عملے کی جانب سے وکلاء، صفائی اور پروسیکیوشن ٹیم کو آگاہ کر دیا گیا۔ استغاثہ کے 19ویں گواہ پر بانی پی ٹی آئی کے وکیل نے جرح مکمل کر لی۔ مقدمے میں مجموعی طور پر 20 گواہان کی شہادتیں قلم بند کی گئی ہیں، جن میں سے 19 پر جرح مکمل ہو چکی ہے۔ مریم نواز کے تند و تیز بیانات کے بعد اتحادی رہنماؤں کی بڑی بیٹھک۔ نون لیگ نے پیپلز پارٹی کو منا لیا۔ افہام و تفہیم سے مسائل حل کرنے پر اتفاق۔ دونوں پارٹیوں نے رہنماؤں کو بیان بازی سے روک دیا۔ ملاقات پارلیمنٹ ہاؤس اسپیکر چیمبر میں ہوئی۔ پیپلز پارٹی کا موقف تھا کہ ہمارے کسی لیڈر کارکن نے پنجاب سے متعلق کوئی متنازع گفتگو نہیں کی۔ ہمارے کسی کارکن، پارٹی عہدیدار، رہنما نے پنجاب پر تنقید یا سوشل میڈیا پر لکھا ہے تو ثبوت دیں۔ اگر ثبوت نہیں تو مریم نواز اپنے بیان واپس لے کر معافی مانگیں۔ نون لیگ کی طرف سے اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، رانا ثناءاللہ، اعظم نذیر تارڑ، طارق فضل چودھری اور رانا مبشر کی شرکت۔ پیپلز پارٹی کی نمائندگی قمر زمان کائرہ اور اعجاز جاکھرانی نے کی۔ پیپلز پارٹی کے وفد نے نائب وزیر اعظم کو تحفظات، شکایات اور مطالبات سے آگاہ کیا۔ اسحاق ڈار کی معاملات خوش اسلوبی سے حل کرنے کی یقین دہانی۔ حکومت کو سپورٹ کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون جو چاہے کرے اور ہم خاموش رہیں۔ پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان کائرہ کی نیوز کانفرنس، کہا زبان بند، ہاتھ توڑ دوں گی والا لہجہ مناسب نہیں۔ ہم نے حکومت کو ہر قدم اور ہر ایشو پر سپورٹ کیا۔ بدقسمتی سے طے شدہ معاہدے پر عمل نہیں ہوا۔ ہم نے وزارتیں لیے بغیر حکومت کا ساتھ دیا۔ ایک دوسرے پر تنقید کریں لیکن اتنے دور نہ جائیں کہ واپسی مشکل ہو جائے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے کہا کہ پیپلز پارٹی حکومت کی اتحادی جماعت ضرور ہے مگر عزت وقار پر سمجھوتا نہیں کرے گی۔ سیاسی تنقید کریں مگر اس کے بھی آداب ہوتے ہیں۔ لاہور میں ہونے والے جلوس سے مخالفین کی نیندیں اڑ گئیں اور یہ بھی ابھی ٹریلر ہے۔ پنجاب کو فتح کر کے پیپلز پارٹی کا قلعہ بنائیں گے۔ وزیر اطلاعات پنجاب بسمہ بخاری کا بھرپور جواب، کہا کہ جب ذاتی حملے کریں گے تو آپ کو جواب بھی اسی نوعیت کے ملیں گے۔ آپ لوگوں نے پنجاب حکومت کے خلاف پریس کانفرنس کی ریس لگائی ہے۔ آپ لوگ اختلاف نہیں کر رہے بلکہ باجماعت پنجاب کی طرف انگلی اٹھا رہے ہیں جو ناقابل برداشت ہے۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں سیز فائر، ایک دوسرے کے خلاف بیانات نہیں دیں گے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ مریم نواز نے صرف اپنے صوبے کے پانی کے حصے کی بات کی، اس پر اعتراض کرنے کی ضرورت نہیں۔ پانی کی تقسیم پر ہمارا موقف واضح ہے۔ پیپلز پارٹی کے ساتھ آج کی ملاقات ٹھیک رہی۔ پی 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 حکومت کو سپورٹ کر رہی ہے۔ پیپلز پارٹی کا اپنا نقطہ نظر ہو سکتا ہے، ہم ان کی سوچ اور پالیسی کی پابند نہیں۔ نون لیگ کی بھول ہے کہ ہم اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر ان کے ساتھ ہیں۔ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما نوید قمر کی پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو، کہا کہ ہم یہاں ایک اصول کے تحت بیٹھے ہوئے ہیں، اگر ان کے رویے میں تبدیلی نہیں آتی تو پھر ہمیں دیگر آپشنز کو دیکھنا پڑے گا۔ ہم اپنی سیاسی کرتوت پر پابندی نہیں لگا سکتے۔ دوسری جانب اس بارے میں نہیں سوچا جا رہا۔ ہماری سپورٹ کا مقصد ملک کے استحکام اور جمہوریت کا تسلسل تھا۔ چھوٹی موٹی باتوں پر حکومت کو عدم استحکام کا شکار نہیں کرنا چاہتے۔ علیمہ خان گروپ بانی پی ٹی آئی کو غلط فیصلے کرواتا رہا۔ علی امین گنڈاپور نے بہت سی باتیں نہیں کی۔ شیر افضل مروت کی پروگرام تجزیہ میں گفتگو، کہا پاکستان میں بڑے فیصلے اکثر پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیے بغیر کیے گئے۔ 26ویں ترمیم رات کے اندھیرے میں لائی گئی، آئینی ڈھانچہ متاثر ہوا۔ مریم نواز کے سخت رد عمل نے پیپلز پارٹی کو حیران کر دیا۔ پارلیمان کے اندر پیپلز پارٹی کو احتجاج بھی کرنا پڑا، وزیر قانون کو معذرت کرنا پڑی۔ اصل اختلافات ترقیاتی فنڈز اور انتظامی معاملات پر ہے۔ علی امین چیف منسٹر کی حیثیت سے صرف بانی کے نہیں عوام کے نمائندے ہیں۔ امید ہے کہ گنڈاپور اور ان کے مشیر ذمہ داری سے فیصلہ کریں گے۔ پی ٹی آئی رہنما تیمور سلیم جھگڑا کی پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو، کہا کہ ہم اپنے اندرونی اختلافات کو خود حل کریں گے۔ ذمہ داری ان لوگوں پر ہے جو اہم عہدوں پر فائز ہیں۔ 2 دن پہلے کچھ لوگ علیمہ خان کے ساتھ تھے، اب مختلف بیانیاں دے رہے ہیں۔ بہتر ہوگا کہ ہم ذاتی معاملات سے آگے بڑھیں، ہمارے قول و فعل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے۔ خیبر پختونخوا کابینہ میں رد و بدل، کئی وزراء اور مشیروں کے قلمدان تبدیل۔ صوبائی حکومت کے اعلامیے کے مطابق باجوڑ سے ایم پی اے حمید الرحمان وزیر اعلیٰ کے معاون خصوصی مقرر، ارباب عاصم معاون خصوصی برائے ایلیمنٹری اور سیکنڈری ایجوکیشن مقرر۔ ارباب عاصم کو فیصل ترقی کے استعفے کے بعد قلمدان دیا گیا۔ خلیق الرحمان کو محکمہ صحت کا چارج سونپ دیا گیا۔ فضل شکور کو محکمہ سیاحت کا قلمدان دے دیا گیا۔ معاون خصوصی ڈاکٹر امجد کو مکمل وزیر کا درجہ دے دیا گیا۔ مشیر زاہد چند زیب کو محکمہ لیبر الاٹ کر دیا گیا۔
वजीर पख्तूनख्वा यार को महकमा खेल का चार्ज दे दिया गया। वजीर स्पोर्ट्स फ़खर जहान को पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग जबकि मुशीर सेहत एहतशाम अली को महकमा एक्साइज का कलमदान सौंप दिया गया। आपका मसला